अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आज जो खबर मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वो कोई आम जियोपॉलिटिकल तज्जिया नहीं है। ये एक ऐसी खौफनाक और दिलचस्प पेशगोई है जो 2026 में होने वाली एक ऐसी जंग के गिर्द घूमती है जिसमें ईरान, मुत्तहिदा अरब अमारात, बहरीन और कुवैत जैसे ममालिक बराह रास्त मुलव्वस हो जाते हैं। और सबसे चौंका देने वाली बात यह है कि ये वार गेम किसी आम थिंक टैंक ने नहीं बल्कि खुद खलीजी ममालिक के सिक्योरिटी हलकों ने डिज़ाइन की है। डिफेंस सिक्योरिटी एशिया पर शाया होने वाली एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक बहरीन और कुवैत ने मिलकर एक ऐसी स्ट्रेटेजिक वार गेम की मशक की है जिसकी नौयत पहले कभी नहीं देखी गई। इस मशक का मंजरनामा यह था कि ईरान के साथ 2026 में एक मुकम्मल तसादुम छिड़ जाता है जिसमें तेहरान की फौजी हिकमत अमली मुकम्मल तौर पर तब्दील हो चुकी है। अब वो सिर्फ दिफाई पोजीशन में नहीं रहेगा बल्कि अपने प्रॉक्सी नेटवर्क और स्पेशल फोर्सेज को बराह रास्त खलीजी सरजमीन पर भेजकर हमले करेगा। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि बहरीन और कुवैत ने यह सब कुछ तनख्वाह क्यों किया और ख़ास तौर पर इस मशक में सिर्फ मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़ज़ाई मुआवनत को क्यों शामिल किया गया। तो इसका जवाब इंतहाई हसास जोग्राफियाई सियासत में छुपा है। कुवैत का ईरान के साथ एक तवील मैरी टाइम बॉर्डर लगता है और इसके पास ईरान की जारहाना बहरी सलाहियत का मुकाबला करने के लिए वसाइल निस्बतन कम हैं। दूसरी तरफ बहरीन जो कि अमरीकी फिफ्थ फ्लीट का हेड क्वार्टर है, अमली तौर पर ईरान की मिसाइल रेंज की जद में एक जजीरा है। इसलिए दोनों ममालिक ने फैसला किया कि अगर इनके तेल के बुनियादी ढांचे को बचाना है तो इन्हें अपने दिफा का ऑपरेशनल कंट्रोल रूम यूएई जैसी ताकतवर एयरफोर्स के हवाले करना होगा। अब हम तफसील से जानते हैं कि इस वार गेम का असल ऑपरेशनल हिस्सा क्या था और ये हमारे लिए पाकिस्तानी नाजरीन के लिए एक क्रिटिकल लर्निंग पॉइंट क्यों है। इस मशक का पहला और सबसे चौंका देने वाला मरहला प्रीएम्प्टिव एयर कवर था। इसका तस्वर यह है कि जैसे ही इंटेलिजेंस रिपोर्ट से ये इंदिया मिले कि ईरानी फोर्सेस या इनकी प्रॉक्सीज खलीज में किसी बहरी या ज़मीनी असासे को निशाना बनाने वाली हैं, तो मुत्तहिदा अरब अमारात की फ़ज़ाइया पहले से तयशुदा प्रोटोकॉल के तहत बहरीन और कुवैत की फ़ज़ाई हदूद में घुस कर हॉस्टाइल फोर्सेस को रोकेगी। इसे एयर कवर कहा जाता है। लेकिन यहाँ जो दिलचस्प चीज़ है वो इस मशक का दूसरा मरहला था जिसे डायरेक्ट काइनेटिक स्ट्राइक का नाम दिया गया। इसका मतलब यह है कि बहरीन और कुवैत सिर्फ अपनी सरजमीन पर बैठकर दुश्मन का इंतज़ार नहीं करेंगे। अगर उनकी तेल की तनसीबात या खुद उनके दारुल हुकूमत मनामा और कुवैत सिटी पर बैलिस्टिक मिसाइल हमले का खतरा पैदा होगा तो ये इत्तेहादी फौजें बराह रास्त जवाबी कार्रवाई करेंगी, चाहे इसके लिए ईरानियन वाटर्स में जाकर तेहरान के बहरी जहाज़ों को तबाह ही क्यों ना करना पड़े या इसकी ज़मीनी हदूद के अंदर मिसाइल लॉन्चर्स को निशाना बनाना पड़े। दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है। ये खलीज तावन कौंसिल की तारीख की वो पहली अस्करी मशक थी जिसमें दफाई हिकमत अमली से हट कर ऑफेंसिव पोस्चर अपनाया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि ईरान के पास तो एयर डिफेंस सिस्टम्स की भरमार है, तो ये छोटे ममालिक इसे कैसे पेनिट्रेट कर पाएंगे। तो इसका जवाब इस मशक के तीसरे और सबसे ज़्यादा टेक्निकल पहलू में छुपा है जिसे एसिमेट्रिक स्पेशल फोर्सेस डिप्लॉयमेंट कहा जाता है। इस वार गेम में ये फ़र्ज़ किया गया कि ईरान ने खलीजी रियासतों को गैर मुस्तहकम करने के लिए बहरी तह में मौजूद पाइपलाइनों और डीसैलिनेशन प्लांट्स को निशाना बनाने के लिए फ्रॉगमैन यानी बहरी कमांडोज को तरबियत दी। इसके जवाब में बहरीन की स्पेशल ऑपरेशंस फोर्सेस ने एक मुनफरिद हिकमत अमली तैयार की जिसे काउंटर हाइब्रिड मैरीटाइम इंटरडिक्शन का नाम दिया गया। इसमें छोटी तेज़ रफ्तार कश्तियों, ड्रोन्स और कमर्शियल रेडार से बचकर निकलने वाली टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ईरानी स्पेशल फोर्सेस को समंदर के बीचों बीच रोकने की मशक की गई। अब आते हैं इस वार गेम के सबसे सनसनीखेज हिस्से यानी नेविगेशन और एयर डिफेंस के गोरीला हथकंडों पर। मशक के कमांडर्स ने इस बात का बगौर जायजा लिया है कि अगर ईरान ने खलीज में जहाज रानी को रोकने के लिए एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल दागे तो यूएई के पास मौजूदा एम रैम और मिटियोर मिसाइलों से लेस F-16 और मिराज 2000 तैयारे इन्हें फ़ज़ा में ही कैसे मार गिराएंगे। इसमें सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि बैलिस्टिक मिसाइल की रफ्तार मैक 5 से भी ज़्यादा होती है, इसलिए इंटरसेप्शन की पोजीशन लेने के लिए तैयारों को एयरबॉर्न अर्ली वार्निंग एंड कंट्रोल तैयारों की मदद से कॉम्बैट एयर पेट्रोल पर रहना पड़ा। इस पूरी मशक का सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल अबू ज़ैबी में वाक़ा एक जॉइंट ऑपरेशन काउंटर से चलाया जा रहा था, जहां मसनूई जहानत की मदद से डाटा लिंक के जरिए मिसाइलों की ट्रेजेक्ट्री को रियल टाइम में बहरीनी और कुवैती बैटरियों को भेजा जा रहा था।
لیکن سب سے زیادہ حیران کن انکشاف جو اس رپورٹ میں سامنے آیا اور جس نے مجھے اسکرپٹ لکھنے پر مجبور کیا وہ ایران کی ایسیمیٹرک وارفیئر تھیوری ہے۔ اس مشق کے تخمینے کے مطابق 2026 کی اس فرضی جنگ میں ایران نے روایتی بحری بیڑے کو یکسر چھوڑ کر تیز رفتار کلسٹر اٹیک کی حکمت عملی اپنا لی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران نے بیک وقت 50 سے 100 چھوٹی میزائل بورڈز، خودکش ڈرونز اور کروز میزائلوں کی بوچھاڑ کر کے GCC ممالک کے جدید فضائی دفاعی نظام جیسے کہ پیٹریاٹ اور تھاڈ کو اوور ویلم کر دیا۔ اسے سیچوریشن اٹیک کہتے ہیں، جس کے سامنے دنیا کا کوئی بھی مہنگا سسٹم کچھ دیر کے لیے بے بس ہو جاتا ہے۔ بحرین اور کویت نے تسلیم کیا کہ اگر ایران نے اپنی پوری طاقت ایک ساتھ ان پر جھونک دی تو UAE کی فضائی برتری صرف اس وقت تک کارگر رہے گی جب تک ایران کے میزائل سائلوز کو زمینی کارروائی کے ذریعے تباہ نہ کیا جائے، اور یہی وجہ ہے کہ اس مشق میں امریکہ کے بغیر براہ راست زمینی حملے کی اجازت دینے کی شک شامل کی گئی۔ اب ذرا اس پورے منظرنامے کو پاکستان کے جیو اسٹریٹجک زاویے سے دیکھتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں اگر جنگ چھڑتی ہے تو اس کا پہلا براہ راست اثر تیل کی قیمتوں اور توانائی کے بحران کی صورت میں پاکستان پر پڑے گا۔ دوسرا بڑا اثر انسانی وسائل پر پڑے گا، کیونکہ خلیجی ممالک میں لاکھوں پاکستانی مقیم ہیں۔ لیکن سب سے دلچسپ پہلو دفاعی ڈپلومیسی کا ہے۔ سعودی عرب اور UAE دونوں پاکستان کی دفاعی صلاحیتوں میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں۔ حالیہ برسوں میں پاکستان اور بحرین کے درمیان بھی فوجی تعلقات میں بہت اضافہ ہوا ہے۔ اگر 2026 میں واقعی ایسی کوئی جنگ چھڑتی ہے تو پاکستان کی مسلح افواج خاص طور پر پاک فضائیہ ان ممالک کو تربیت دینے اور مشترکہ مشقوں کے ذریعے اپنے آپریشنل تجربے سے فائدہ پہنچا سکتی ہے۔ ہم نے یمن اور سعودی عرب کے معاملے میں بھی دیکھا کہ پاکستانی فوجی مشیروں نے جنوبی سرحدوں کی سیکیورٹی کو بہتر بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس کے علاوہ ڈیفنس سیکیورٹی ایشیا اور دیگر انٹرنیشنل ڈیفنس جرنلز نے یہ بات بھی زیر بحث ہے کہ بحرین نے اس مشق کے بعد اپنے بحری بیڑے کی اثر نو تشکیل کا فیصلہ کیا ہے، اور اس میں ترکی اور پاکستان کے ساتھ مل کر کوویڈ کلاس کے جنگی جہاز بنانے کا آپشن بھی زیر غور ہے۔ یہ پاکستان کے دفاعی صنعتی کمپلیکس کے لیے ایک سنہری موقع ہے۔ اگر پاکستان نیول شپ یارڈ کراچی بحرین بحریہ کے لیے بحری جہاز تیار کرتا ہے تو یہ صرف برآمدات نہیں ہوں گی، بلکہ یہ ایک مضبوط اسٹریٹجک شراکت داری ہوگی جو بحرین کو ہندوستان کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کے مقابلے میں اسلام آباد کے قریب لے آئے گی۔ اب آئیے اس رپورٹ کے سب سے چونکا دینے والے ٹوسٹ پر، جس نے میڈیا میں شور مچا رکھا ہے۔ اس وار گیم میں یہ انکشاف ہوا کہ UAE کی ایئر فورس اپنی فضائی برتری قائم رکھنے کے لیے جو ایسا ریڈار استعمال کر رہی تھی وہ کسی نہ کسی طرح ایرانی سائبر وارفیئر یونٹس کے ذریعے عارضی طور پر جیم ہو گئے تھے۔ اس منظرنامے میں بحرین اور کویت نے محسوس کیا کہ وہ بہت زیادہ غیر ملکی ٹیکنالوجی پر انحصار کر رہے ہیں، اور اسی لمحے انہیں بحری آپریشنز کے لیے پرانے اسکول کے بصری طریقوں یعنی ویژول آئیڈینٹیفیکیشن پر واپس جانا پڑا۔ یہ انتہائی اہم ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر کے اس دور میں بھی پائلٹ کی بنیادی جنگی مہارت اور آنکھوں سے دیکھ کر لڑنے کی صلاحیت سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاک فضائیہ ہمیشہ اپنے پائلٹس کو بیانڈ ویژول رینج کے ساتھ ساتھ ود ان ویژول رینج ڈاگ فائٹ میں بھی ماہر رکھتی ہے، اور یہی وہ مہارت ہے جس نے 27 فروری 2019 کو عملی میدان میں دشمن کے ہوش خطا کر دیے تھے۔ آخر میں اس پوری بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ 2026 کی یہ فرضی جنگ کوئی خوفناک خواب نہیں بلکہ ایک ممکنہ حقیقت ہے جس کی تیاری آج سے شروع ہو چکی ہے۔ بحرین، کویت اور UAE جس طرح اپنی فضاؤں کو مربوط کر رہے ہیں اور پری ایمپٹیو سٹرائکس کی مشق کر رہے ہیں، وہ بتاتا ہے کہ خطے میں ڈیفنسو پاسچر کا زمانہ ختم ہوا اور اوفینسو ڈیٹرنس کا دور شروع ہو گیا۔ تو دوستو آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے خیال میں اگر یہ جنگ واقعی 2026 میں چھڑتی ہے تو پاکستان کو کس قسم کا کردار ادا کرنا چاہیے؟ کیا ہمیں غیر جانبدار رہنا چاہیے؟ اپنے قیمتی اور منطقی خیالات کمنٹ سیکشن میں تحریر کریں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔